बड़ा जो एक इनकलाबी कदम था, जो सबसे बड़ा अहम काम था, वो हम समझते हैं इस तरह पे था। और उसके साथ जिस तरह मैंने कहा है कि जो एक पूरा पीरियड है, जिस तरह पूरे आज मेरा 30 साल हो गए, 30 से 32 साल हो गए सोवियत यूनियन को टूटे हुए। और उस जब सोवियत यूनियन टूटता है तो हमें नजर आता है कि पूरी दुनिया के अंदर जो सरमायादारानी दानिश्वर थी, जो रियासतें थी, जो आलमी साम्राज्य ताकतें थी, उनका एक जहाँ पे जश्न मौजूद था, एक सोशलिज्म की जहाँ पे वक्ती तौर पे जिसको हम दूसरी वजाहत जब हम करते हैं कि वो सोशलिज्म की डिफीट नहीं थी, वो स्टालिनिज्म की थी, लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर यही नजर आया कि सोशलिज्म की डिफीट हो गई और उसको पूरी दुनिया के अंदर कैश करवाया सरमायादारी ने। पूरी दुनिया की जो मूवमेंट्स थी, मेहनत कश तबके की जो इनकलाबी तहरीकें थी, वो ज़ाइल होगी। बड़े बड़े जो रेवोल्यूशनरी थे वो बैठ के वो इनकलाब का नाम लेना उन्होंने छोड़ दिया। और उस सैद के अंदर हम देखते हैं कि बहुत मुख्तसर पीरियड में अब 86-87 के अंदर कॉमरेड लाल खान पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान जैसे समाज के अंदर जिसकी जो बैरूनी शक्ल है यही है कि एक बुनियाद परस्ताना समाज है, एक रुजत परस्ताना समाज है। और उस समाज के अंदर अगर आप पाकिस्तान के अंदर, कश्मीर के अंदर सोशलिस्ट इनकलाब का नाम लिया जा रहा है, सोशलिस्ट इनकलाब के जो नजरियात है उनके खिलाफ या उनकी हमायत में बात की जा रही है, तो हम समझते हैं उसमें सबसे अहम जो किरदार था वो कॉमरेड लाल खान का किरदार था। और उसके साथ जो जब मेहनत कश तबका डिफीट जो मारूज होता है, उससे काट के आप चीजों को नहीं देख सकते। अगर आप देख लें तो पिछले 25 से 30 साल जो है वो मारूजी तौर पे मेहनत कश तबके की एक शिकस्त का है और उसके असरात हमें पड़े, वो तुलबा तहरीक के अंदर पड़े, वो मेहनत कश तहरीक के अंदर पड़े। और उन असरात के अंदर हमें नजर आया कि वक्ती तौर पे जो इनकलाब के जो नाम लेवा थे वो बहुत थोड़े बच गए और जो बचे भी है उन्होंने सोशलिज्म को जो बहुत सारा जो अवाम पैदा किए, कौमी जमहूरी इनकलाब की रट लगना शुरू हो गई। जागीरदारी के साथ यहाँ पे कहा गया कि पाकिस्तान के अंदर सरमायादारी नहीं है, जागीरदारी यहाँ पे मौजूद है। इस तरह के बहुत सारे जो आप कह सकते हैं अफसाने, आप कह सकते हैं, वो उनको क्रिएट किया गया और उससे तहरीक को मजीद कंफ्यूज किया गया। उससे इनकलाबी जो नौजवान था उसको तैयार करने के बजाय इनकलाबी बहस से जान छुड़ाई गई। जिस तरह हालिया जो हुआ था यहाँ पे जो 33 का जो एक हुआ था उसके खिलाफ जो PNA की मूवमेंट बनी थी, तो जब यहाँ पे कहा गया कि यहाँ पे जो क्लास क्वेश्चन है, जो मेहनत कशों का क्वेश्चन है, उसको साथ जोड़ा जाए, तो बहुत सारे यहाँ पे जो नाम नाद लेफ्ट के दानिश्वर बने बैठे, जो नाम नाद इनकलाबी बने बैठे, वो कहते हैं पहले कौमी आजादी ले ले, बाद में हम देखेंगे कि तबका के जो सवाल है उसको कैसे साफ किया जाए। और इस हवाले से हम समझते हैं कि जम्मू कश्मीर नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन का जो इनकलाबी जो तहरीक रही है, जो इनकलाबी किरदार रहा है, वो हम नहीं समझते कि मैं इस तंजीम की जो इंटरवेंशन है उसके बाद ही रहा है। उससे पहले भी नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन बैनुल अक़वामियत के जो नजरियात थे उस पर कार बंद रही है। मसलन यहाँ पे हुआ है, यहाँ पे नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन की जो नारेबाजी है हमेशा से हम लगाते रहे हैं, जब हम बचपन से लेके आज तक कि खून फलस्तीन से एशिया सुर्ख है, खून बगदाद से एशिया सुर्ख है, खून बेतराम से एशिया सुर्ख है। और इनकलाबी जो होते हैं वो यकजहती के सौदागर नहीं होते, इनकलाबी यकजहती के सौदागर नहीं होते। हम किसी के साथ जब यकजहती करते तो सौदे के तौर पे उससे वापस यकजहती नहीं मांगते। हमारी यकजहती नजरियात के लिए होती है, इनकलाब के लिए होती है, सोशलिज्म के नजरियात के प्रचार के लिए होती है। इससे अलावा हमारा यकजहती का कोई मकसद नहीं होता है। और हम समझते हैं कि आज के ऐड में, इस वक्त में जब हर रिश्ता बिक रहा है, जब हर समाज का हर रिश्ता बिक रहा है, खानदान टूट रहे हैं, रियासत टूट रही है, सियासी पार्टियां बाजार की मंडी बनी बैठी है, जिसकी वाज़ेह मिसाल आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इलेक्शंस होते हैं वो किस बुनियाद पे होते हैं, यहाँ की जो सियासत है वो किस बुनियाद पे होती है। यहाँ पे वही इलेक्शन लड़ और जीत सकता है जिसके पास सरमाया होता है, यहाँ पे वही इलेक्शन लड़ और जीत सकता है जिसके पास सरमाया होता है। लेकिन मुतबादल अगर इस खिस्से के अंदर इनकलाबी नजरियात पे, इनकलाबी हिकमत अमली पे अगर कोई इस खिस्से के अंदर इलेक्शन जीता है तो वो अली नज़ीर जीता है, इस तंजीम का कॉमरेड जीता है और कोई नहीं जीत सकता।
اور اس کے ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، نہ پہلے تھی نہ آج ہے۔ اور اس خطے کی جو سب سے اہم جو اب اس کو بدقسمتی کہہ لیں یا خوش قسمتی کہہ لیں کہ یہاں پہ کوئی روایتی تنظیم موجود نہیں ہے، اور خاص کر کے جن روایتی تنظیموں کے اندر ہم کام کرتے ہیں، انقلابی کام کرتے ہیں یا مارکسسٹ کام کرتے ہیں، ویسی کوئی روایتی تنظیم موجود نہیں ہے۔ جس کی واضح مثال اگر آپ پاکستان میں پیپلز پارٹی کی پہلے دیتے تھے، یا جو یورپ کے اندر بہت ساری جو ریولوشنریز پارٹیز تھی جن کے اندر آج بھی ریولوشنریز کام کرتے ہیں، یہاں پہ اس طرح سے کوئی پارٹی موجود نہیں ہے، اور جس کی وجہ سے ایک فقدان ہے، جدوجہد جو ہے وہ کسی روایتی پارٹی کے زیر اثر نہیں ہے، بلکہ الگ سے جو آپ کہہ سکتے ہیں اوپن فرنٹس کے ذریعے موجود ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ جس طرح کامریڈ ستار نے کہا تھا کہ جو RSLDP کا جو فینومنا وہ یہاں پہ فی الحال نہیں بن سکتا، اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی ہے، اور یہاں پہ جو پارٹیز بنی ہے جن کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ان کے اندر کام کیا جائے، ان کے اندر مداخلت کی جائے، ان کے اندر مختلف نظریات رکھنے والے لوگ موجود ہیں، وہاں یہ جو پارٹیاں بنی ہیں کسی موومنٹ کی صورت میں نہیں بنی ہے۔ اور سب سے جو اہم کوسچن اس خطے کے اندر بنتا ہے کوئی انقلابی پارٹی کی تعمیر کا سوال ہے، اور ہمارا اس کے علاوہ کوئی مقصد بھی نہیں ہے۔ ہمارا مقصد انقلابی پارٹی کی تعمیر ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی ہم ایک تنظیم کے طور پہ موجود ہیں، ابھی ہم ایک پارٹی کے طور پہ موجود نہیں ہیں۔ اور کامریڈ لال خان اکثر کہا کرتے تھے کہ جو پارٹیاں ہوتی ہیں وہ پریس کانفرنسز کے ذریعے نہیں بن سکتی ہیں، جس طرح ایک واضح مثال اکثر دیا کرتے تھے کہ کشمیر کے جو لوگ یورپ میں بھی ہوتے ہیں، چار جو پارٹیاں ہوتی ہیں اور چار پارٹیاں مل کے پانچواں اتحاد بنا لیتے ہیں۔ اس کی صورت ہمارا موقف مختلف ہے کہ جو انقلابی پارٹی ہوتی ہے اس کی تعمیر کیسے ہوتی ہے۔ انقلابی پارٹی کی تعمیر جو ماس پارٹیز ہوتی ہے ان کی جو تعمیر ہے کسی ریولوشنری موومنٹس کے اندر وہ پارٹیاں بنتی ہیں، اور ریولوشنری موومنٹس کے اندر جب پارٹیاں بنیں گی جس طرح 68-69 کے اندر ہوا تھا، یہاں پہ ایک پارٹی بن گئی، ایک ریولوشنری موومنٹ موجود تھی، اس کے زیر اثر ایک پارٹی بن گئی، لیکن اس پارٹی کے اندر وہ کیڈر موجود نہیں تھا، اس پارٹی کے اندر وہ کیڈر موجود نہیں تھا کہ اس انقلابی موومنٹ کو حقیقی سوشلسٹ انقلاب تک منتقل کرتی۔ اور ہمارا فریضہ آج صرف یہی ہے کہ اگر یہاں پہ کوئی موومنٹ بنتی ہے، یہاں پہ کوئی تحریک بنتی ہے، یہاں پہ محنت کش تک کا چوکو اور چوراہوں میں جب بات آئے گا تو اس سے پہلے ایک ایسی آرگنائزیشن موجود ہو جس کے پاس وہ کیڈر موجود ہو، جس کے پاس وہ قوت موجود ہو، جس کے پاس وہ نظریات موجود ہوں کہ اس موومنٹ کو محض اقتدار کے لیے استعمال نہ کیا جائے بلکہ اس موومنٹ کو انقلاب کے لیے استعمال کیا جائے، اس ریاست کو پاش کر دیا جائے اور اس کی جگہ ایک سوشلسٹ انقلاب کیا جائے۔